बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत पलट प्लेटफार्म के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद इरफान ख़ान आपको खुशामदीद कहता है। मोहतरम नाज़रीन, किसी भी मुल्क और कौम की तरक्की में सबसे अहम किरदार उस कौम के नौजवानों का होता है, यूथ का होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से पाकिस्तान एक ऐसा ज़रख़ेज़ मुल्क है कि जिसकी 60% से ज़्यादा आबादी यूथ पर मुश्तमिल है। और यही नौजवान नस्ल अगर अपनी तमाम तर सलाहियतों को बरूए कार लाए तो न सिर्फ मुल्क व मिल्लत को तरक्की और बाम फ़लक के ज़ीने तक पहुँचा सकती है, बल्कि अक़वाम आलम में एक रोशन मुकाम दिला सकती है। आज के इस वीडियो में हम एक तालिब इल्म से गुफ्तगू करने जा रहे हैं, और वो तालिब इल्म जिसने स्कूल से लेकर कॉलेज तक अपनी कामयाबी के झंडे गाड़े हैं। मेरी मुराद मोहम्मद अली मुआविया अकरम हैं, जो हाफ़िज़ कुरान भी हैं, टॉपर भी हैं और हमारे स्पोर्ट्स गाला के चैम्पियन भी हैं। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं अली मुआविया से। अस्सलाम वालेकुम। अली भाई, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। सबसे पहले अली भाई आप अपना तारफ़ ख़ुद करवाएं ताकि हमारे देखने वाले वो आपके तारफ़ को और आपको जान सकें। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम अली मुआविया है। मैं सेकंड ईयर का तालिब इल्म हूँ और फर्स्ट ईयर में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने कॉलेज में टॉप किया था और इंशाल्लाह मेरी कोशिश जारी है और सेकंड ईयर में भी मैं टॉप करूँगा और मैं अपनी जो ड्रीम यूनिवर्सिटी है मेरी नेस्ट, उसमें जो है ना मेरा अपना एडमिशन। किस क्लास से ये ख्वाहिश आपके अंदर थी कि आपने टॉपर बनना है? सर 1 से लेकर 5 तक ना मैं एक एवरेज स्टूडेंट हूँ और 5 के बाद मैंने हिफ़्ज़ में एडमिशन लिया। हिफ़्ज़ अपना मुकम्मल किया, मुकम्मल करने के बाद डायरेक्ट मैंने 9th में एडमिशन लिया अपना। कुरान मजीद की तासीर और उसकी बरकत से जो है ना मेरे जहन को रोशनाई मिली। सुभान और उसके अल्लाह। बाद से जो है ना मेरी जो कामयाबी के जो सीढ़ियाँ थी वो मैं चढ़ता गया और अपना जो है ना वो स्कूल में भी अपना मैंने नाम बनाया, पोजीशन हासिल की, टॉप किया। इसी तरह फर्स्ट ईयर में भी जो है ना। हिफ़्ज़ करने के बाद जब तालिब इल्म स्कूल आता है तो उसके लिए थोड़ा मुश्किल होता है, तो क्या आपको भी इन मुश्किलात का सामना करना पड़ा था? जी, जब मैं 5 के बाद डायरेक्ट जो है ना हिफ़्ज़ गया। हिफ़्ज़ के बाद मैंने चूँकि 6-7 क्लास पढ़ी ना 8 क्लास पढ़ी, डायरेक्ट मैं 9th में गया। तो साइंस सब्जेक्ट्स जो थे वो काफ़ी मुझे उनमें मुश्किलात का सामना करना पड़ा। उनमें जो उनके कॉन्सेप्ट्स थे वो मुझे नहीं आते थे, तो काफ़ी जो है ना मुश्किलात का मुझे सामना करना पड़ा। आपकी कामयाबी के पीछे ऐसी कौन सी अदात थीं या ऐसी कौन सी बातें थीं जो दूसरों में नहीं थीं और दूसरों से मुमताज़ करती हैं आपको? सर मेरे अंदर जो है ना मैं एक मुअद्दब बच्चा हूँ और मेरा नहीं ख्याल कि मैंने अब कभी भी अपने किसी भी उस्ताद से, किसी भी अपने टीचर से जो है ना आगे से जो है ना ऊंचे लहजे में बात की है, उनके आगे निगाहें भी उठाई हूँ। बस ये जो मेरे अंदर का जो है ये बात है, मुझे दूसरों से आपके सारे असातिज़ा आपसे प्यार क्यों करते हैं? बस शायद मेरी इसी खूबी की वजह से। क्या आप वालिदैन का भी एहतराम इसी तरह बजा लाते हैं? वालिदैन का तो मेरी आंखों के तारा है मेरी आंखों का, मेरे वालिदैन, उनका एहतराम भी मैं बिल्कुल इसी तरह करता हूँ। अब इम्तहान आ रहे हैं तो आप किस तरह से करेंगे? आप एक ही दिन में एक किताब को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे और बाद में उसे रख छोड़ेंगे खरगोश की उस दौड़ की तरह, या कि थोड़ा थोड़ा करके कछुए की तरह आप काम चलाते जाएंगे? बिल्कुल जैसे आपने कहा, थोड़ा थोड़ा करके मैं करूँगा। ये नहीं है कि एक किताब को पढ़ लिया, उसको बंद कर दिया, फिर अगली किताब और फिर उसे पढ़ना ही नहीं, ऐसा नहीं। चूँकि अज़ीज़ नाज़रीन, अल्लामा ज़रदोजी रहमतुल्लाह अलैह का आगे हवाला आया था, तो एक जुमला और उनका याद रखें कि 2 किताबों को रटने से बेहतर है कि 2 हरफों को समझ के पढ़ा जाए। अली भाई, आखिरी हिस्से में हम आ गए। ये बताइए कि पढ़ाई के अलावा दिगर मशागल भी रखते हैं? जी, मैं पढ़ाई के अलावा पोइट्री जो है ना वो अच्छी करता हूँ खुद से। अच्छा, क्या बात है। आप अपनी नज़म और गज़ल भी कहते हैं? जी, नज़म और गज़ल भी कहता हूँ। ख़ास महारत किस में रखते हैं? ख़ास महारत मेरी गज़ल को है। अच्छा, ये शौक़ कहाँ से आया? ये शौक़ सर 10th मॉडल में था ना जब मैं, तो मेरा एक दोस्त बना था, ठीक है, मुझे अच्छी तरह याद है, हमाद, तो वो भी शायर थे, तो उन्होंने मुझे इस तरफ मतलब उन्होंने कहा कि आप भी शायरी करिए। आपकी शायरी का मौजू क्या है? मेरी शायरी का मौजू इश्किया बहर है, इनकलाबी हैं, या कि मुआशरती मसाइल ज़ेर बहस लाते हैं? मैं जो है ना वो तकरीबन सभी जो है ना मौज़ूआत पर लिखता हूँ, लेकिन ज़्यादातर इश्किया शायरी और इसकी तरफ। तो हमारे देखने वालों के लिए कुछ अशार अगर इरशाद फरमाएं। जी, गज़ल एक
ہے میری ابھی تازہ غزل ہی لکھی ہے واہ۔ تو وہ سنا دیتا ہوں۔ یوں ہی مل کے بچھڑ جانا، غزل ہے سر۔ یوں ہی مل کے بچھڑ جانا محبت یہ نہیں جانا، یوں ہی مل کے بچھڑ جانا محبت یہ نہیں جانا، کہ یہ وعدوں سے پھر جانا محبت یہ نہیں کیا جانا۔ بات ہے، کیا بات ہے۔ نگاہوں کو جھکا کر کے رخ گل کو چھپا کر کے، نگاہوں کو جھکا کر کے رخ گل کو چھپا کر کے، بنا دیکھے گزر جانا محبت یہ نہیں جانا۔ بہت اچھے۔ پسے پردہ بلا کر کے گلے ہم کو لگا کر کے، پسے پردہ بلا کر کے گلے ہم کو لگا کر کے، سرے محفل مکر جانا ہاں محبت یہ کیا بات نہیں ہے، جانا۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ سرے محفل مکر جانا محبت یہ نہیں جانا، محبت ہے اگر تجھ کو تو ڈٹ کر کہہ سرے محفل، واہ۔ محبت ہے اگر تجھ کو تو ڈٹ کر کہہ سرے محفل، یوں رسوائی سے ڈر جانا ہاں واہ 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 واہ، یوں رسوائی سے ڈر جانا محبت یہ نہیں بہت جانا۔ اچھے، بہت اچھے، بہت اچھے۔ کمال ان سب دغا بازوں انا والوں سے کہہ ڈالو، ہاں کمال ان سب دغا بازوں انا والوں سے کہہ ڈالو، ہر ایک پہ یوں ہی مر جانا ہاں کیا بات ہے، واہ واہ واہ، ہر کیا ایک پہ بات یوں ہی مر ہے، کیا جانا بات، محبت یہ نہیں جانا۔ کیا بات ہے، بہت اچھے، بہت اچھے، بہت اچھے۔ ایک اور میری غزل ہے، کیا بات ہے، عطا ہو جی، وہ بھی عطا ہو۔ خود غرضی کے آثار بتاتے ہیں خدا را، ہاں خود غرضی کے آثار بتاتے ہیں خدا را، ڈوبو تو سمجھنا نہیں تنکے کو سہارا، ہاں واہ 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 واہ۔ ڈوبو تو سمجھنا نہیں تنکے کو سہارا، اے زندگی اپنی دہلیز پہ اپنی تو ذرا دیکھ، اے اے زندگی، زندگی اپنی، اے زندگی دہلیز پہ اپنی تو ذرا دیکھ، اے زندگی دہلیز پہ اپنے تو ذرا دیکھ، ایک شخص کیے بیٹھا ہے سانسوں سے کنارہ، ہاں واہ واہ ایک واہ۔ شخص کیے بیٹھا ہے سانسوں سے کنارہ، میں دیکھ کے خوش ہوں کہ وہ آئے ہیں میرے پاس، میں دیکھ کے خوش ہوں کہ وہ آئے ہیں میرے پاس، وہ دیکھ کے خوش ہیں میری میت کا نظارہ، ہاں واہ واہ وہ واہ۔ دیکھ کے خوش ہیں میری میت کا نظارہ، میں ہوں یہاں وہ بھی مجھے دیکھتے ہوں گے، میں ہوں یہاں وہ بھی مجھے دیکھتے ہوں گے، یہ سوچ کے دل زوروں سے دھڑکتا ہے بیچارہ۔ کیا بات ہے، واہ واہ، بہت اچھے، بہت اچھے۔ علی بھائی ایک ذرا پرسنل سا سوال ہے، یہ بتائیں کہ آپ کا یہ جو بولنا جو بڑا خوبصورت ہے، بڑا اچھا لگتا ہے، یہ بناوٹی اس طرح بولتے ہیں کہ قدرتی طور پہ ایسا ہی ہے؟ قدرتی طور پہ ایسا اچھا ہے۔ قدرتی طور پہ ایسا ہی ہے، لیکن ماشاءاللہ بہت خوبصورت بولتے ہیں۔ اچھا آخری سوال، کامیابی کے لیے سب سے اہم بات؟ سب سے اہم بات کامیابی کے لیے میرے نزدیک مستقل محنت ہے اور لگاتار محنت ہے۔ اگر انسان مستقل محنت کرتا رہے گا اور ناکامی کے خوف کو بھلا دے گا نا تو وہ کامیاب ہے۔ کوئی شارٹ کٹ نہیں؟ کوئی شارٹ کٹ؟ کوئی شارٹ کٹ تو نہیں بالکل ہے؟ بھی نہیں ہے سر۔ مستقل محنت، مستقل محنت، لگاتار محنت اور اپنے اوپر یقین، انسان کامیاب۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے وہ ہمیں دیا، اور انشاءاللہ مستقبل میں آپ کا جو ہے وہ ابھی کوئز کمپٹیشن اس کا بھی رزلٹ آنے والا ہے، یس سر۔ ہم آپ کو دوبارہ زحمت دیں گے، دوبارہ ملاقات کریں گے۔ ناظرین، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، تو نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ اگر طالب علم پختہ عزم کرنے والے ہوں، یقین محکم عملے پہ ہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں یہ مردوں کی ہیں شمشیریں، تو یہ لوگ ناممکن کو ممکن کر سکتے ہیں۔ میری آج آپ سب سے ایک گزارش بھی ہے کہ میری کوشش یہ ہے کہ پاکستان کے خاص طور پہ جو ٹیلنٹ ہے اور نوجوان ٹیلنٹ، اس کو آپ کے سامنے لایا جائے، چونکہ میرے محبت کرنے والے، مجھے دیکھنے والے زیادہ تر میرے طالب علم ہیں، اور یہ وہ طالب علم ہیں جو بے لوث محبت کرتے ہیں، اور ہم اتنا وقت، میں ان سے اکثر کہتا ہوں کہ ہم اپنے بچوں کو نہیں دے پاتے جتنا وقت ان کو دیتے ہیں، تو یہ بھی محبت اپنی بالکل خالص رکھتے ہیں۔ تو ان کی کامیابی کے لیے جو چیز جہاں جہاں سے مل سکے وہ لازمی لینی چاہیے، اور وہی چیز دکھانی چاہیے جو آپ کے لیے ضروری ہو۔ بس آخر میں میری یہ گزارش ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے آپ لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور سب سے اہم بات، ویڈیو کو سکپ کیے بغیر آخر تک دیکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا، آپ سب کا حامی و ناصر۔